बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप खालिद इकबाल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। नूर मुक़द्दम को कोई भी नहीं भूल सकता। फ़ॉरेन डिप्लोमेट की जवां साला पढ़ी लिखी खूबसूरत बेटी को उनके फैमिली फ्रेंड के बेटे ज़ाहिर जाफ़र ने ज़बरदस्ती अपनी तहवील में रख कर उससे जिनसी ज़्यादती करने के बाद उसका सर तन से जुदा कर दिया। पुलिस पहुंची तो सफ़ाक कातिल ने उसके सर की तरफ इशारा करते हुए कहा, ये सेक्स डॉल है। आफरीन है सोशल मीडिया पर, उसने भरपूर एहतजाज किया और कातिल को सज़ा का मुतालबा किया। सिविल सोसाइटी ने भी जुलूस निकाले और बाअसर कातिल के लवाहिकीन को केस पर असरअंदाज नहीं होने दिया। केस बिल्कुल सादा था, जिनसी ज़्यादती साबित थी। ट्रायल कोर्ट ने सज़ाए मौत का हुक्म सुनाया तो सफ़ाक कातिल ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में अपील की। हाई कोर्ट ने ट्रायल कोर्ट का फ़ैसला कायम रखा। कातिल के पास आखिरी फोरम सुप्रीम कोर्ट था। सुप्रीम कोर्ट ने फांसी की सज़ा को कायम रखा। 20 मई को 3 जजेस के एक बेंच ने ये फ़ैसला सुना दिया। इस फ़ैसले में नूर मुक़द्दम की रूह ने क्या किरदार अदा किया, वो आप ज़रा सुने। नूर मुक़द्दम, सबसे ज़्यादा ताकतवर तुम्हारी रूह है। तुम्हारा जुस्ते खाकी तो कमज़ोर था, जो भेड़िए का मुकाबला न कर सका, और उसने तुम्हारी गर्दन तन से जुदा कर दी। तुम अब रूह से मुकाबला करना। ए रूह नूर मुक़द्दम, तुम हर जगह पे पहुंच जाना। तुम फ्रांसिक साइंसदानों के पास जाना और किसी को गलत रिपोर्ट ना देने देना। तुम एसएसपी इन्वेस्टिगेशन को रात की तारीकी में उठा के कहना, ज़रा भी कोताही नहीं होनी चाहिए। जो कहता है पहले मैं इंसान हूँ और फिर पुलिस वाला। तुम उससे कहना कि उसने तुम्हारी गर्दन एक तरफ और तन दूसरी तरफ अपनी आँखों से पड़ा हुआ देखा और भेड़िया आले कत्ल के साथ वहाँ मौजूद था। तुम भेड़िए के वकील से भी ये पूछना कि वो किस बहाने इसका दफा करेगा और फिर अल्लाह को क्या जवाब देगा। तुम जज के पास भी ज़रूर जाना और अपने जिस्म और रूह पर लगे तमाम ज़ख्म दिखाना। रात के अंधेरे में जज साहब पर रोज़े रोशन की तरह हर चीज़ अयां हो जाएगी। आखिर में अमीर वक्त के पास जाना ना भूलना और उसको बताना, ए हाकिम वक्त, ये कसास का केस है। अल्लाह का हुक्म है, जान के बदले जान, और कसास लेने की जिम्मेदारी हाकिम वक्त पर है। सुप्रीम कोर्ट के जनाब जस्टिस हाशिम काकड़ ने, जो इस बेंच का हिस्सा थे, कहा कि ज़बानी जमा खर्च करने की बजाय रियासत को चाहिए वो एजुकेशनल इंस्टीट्यूट्स में मंशियात के धंधे को ख़त्म करने के इक़दाम करे। नाज़रीन, ये बहुत ही अहम बात है। इसके बारे में मैंने उसी वक्त एक वीडियो बनाई थी। बजाय इसके कि मैं उस वीडियो को अब रिपीट करूं, मैं आपको वो वीडियो सुना देता हूं। नाज़रीन, आज एक मरतबा फिर नूर मुक़द्दम और उससे रिलेटेड इश्यूज़ जो हैं उसके बारे में बात करते हैं, जो कि इंतहाई अहम हैं। आप जानते हैं कि एक नौजवान पढ़ी लिखी एक साबिक सफ़ीर की बेटी का जिस तरह वहशाना तरीके से कत्ल करके सर तन से जुदा किया गया, पूरी कौम के लिए लम्हा फिक्रिया है।
हम सब इसी माशरे का हिस्सा हैं। ये सानिया सिर्फ वालिदैन के लिए नहीं बल्कि असातिज़ा और इक़्तिदार के ऐवानों में बराजमान सियासतदानों और मुल्क की इंतज़ामिया के लिए भी बाइस शर्म है। बज़ाहिर एक कत्ल नज़र आने वाला वाक़या है, लेकिन इसकी जड़ें बहुत गहरी और नासूर की तरह फैली हुई हैं जो कि हमारे माशरे को तबाह व बर्बाद कर रही हैं। किसी को भी इस गलत फहमी में नहीं रहना चाहिए कि वो महफूज है और घर दूसरे में आग लगी हुई है और उसका कुछ नहीं बिगड़ा। कतन कोई महफूज नहीं। आपने अपने आप को महफूज बनाना है। अपने बच्चों को, ख्वाह वो लड़कियां हों या लड़के, उनको सिर्फ बताना नहीं बल्कि तैयार करना है, प्रिपेयर करना है कि उन्होंने किस तरह इस दुनिया में रहना है। ख़ास तौर पे पाकिस्तान में ज़िंदगी गुजारने के लिए उनको किस चीज़ से इक्विप किया जाए, यानी लेस किया जाए, ताकि कल को कोई और नूर मुक़द्दम न बन सके। गो मेरी ये वीडियो सब के लिए है, लेकिन वालिदैन, नौजवान लड़के और ख़ास तौर पे लड़कियां इसको गौर से सुनें, क्योंकि जुल्म और बर्बरियत का निशाना ज़्यादातर लड़कियां बन सकती हैं, खुदा न ख्वास्ता। नाज़रीन, नारकोटिक्स यानी नशावर अशिया इंतहाई ख़तरनाक तरीके से हमारे मुल्क के अंदर सरायत कर चुकी हैं। ये एक आलमी कारोबार है और ये कारोबार करने वाले इंतहाई बेरहम, जालिम और सफाक लोग हैं, और उस पर तुर्रा ये कि ये इंतहाई मालदार और इन्फ्लुएंशियल हैं। पाकिस्तान में इनका टारगेट नंबर 1 जो है वो हमारे तालीमी अदारे हैं, यानी ख़ास तौर पे हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस जो हैं वो इनके टारगेट पे हैं। और इसका डाटा जो है वो हमारे वजारत दाखिला के पास मौजूद है कि किस जगह पे क्या हो रहा है। ये मैं आपको बड़े वसूख के साथ कह रहा हूँ। तालीमी इदारों में ये माफिया बड़े ही सिस्टमेटिक तरीके से काम करता है। कुछ एक्टिव किस्म के स्टूडेंट्स को मुख्तलिफ किस्म के इंसेंटिव्स दे के ये अपने चुंगल में फंसाते हैं और फिर वो स्टूडेंट्स इनके एजेंट्स के तौर पे काम करते हैं। पहले ये होता है कि वो स्टूडेंट जो है कैंटीन पे बैठे हुए चाय पी रहे हैं, समोसे वगैरह खा रहे हैं, सैंडविचेस खा रहे हैं, और वो बड़े फराख दिल तरीके से जो है वो पेमेंट करता है, और ये बड़े ही एतमाद के साथ कुछ लड़कों और लड़कियों को अपने हल्का या अहबाब में दाखिल कर लेता है। और फिर अगला स्टेप होता है मजाक के अंदर, सीरियसली नहीं, बिगनिंग में बिल्कुल मजाक में नारकोटिक्स का तारुफ यानी इंट्रोडक्शन होता है। और इससे अगला स्टेप जो है कभी कभार फंक्शंस के अंदर थोड़ा बहुत तजर्बा कर लिया जाता है। यहाँ बच्चे इंतहाई ख़तरनाक जोन में कदम रख देते हैं, यानी कि दाखिल हो जाते हैं। और लड़कियों को ख़ास तौर पे हर किस्म का नशा जो है ये शुरू में मुफ्त मुहैया किया जाता है, और फिर क्या होता है, आदत पड़ जाती है। फिर जेब खर्च से काम नहीं चलते, फिर घर से हीले व बहानों से मुख्तलिफ तरीक़ों से पैसे जो है वो लिए जाते हैं, बाद में चोरी करने शुरू हो जाते हैं, बाद में उधार लेने शुरू हो जाते हैं। लेकिन ये फिर इससे काम नहीं चलता, क्योंकि पैसे इससे भी ज़्यादा चाहिए होते हैं। और ऐसे मौक़ों पे फिर लड़कियों को एक्सप्लॉइट किया जाता है। लड़कों को भी किया जाता है, लेकिन ज़्यादातर लड़कियों को एक्सप्लॉइट किया जाता है। और फिर मजाक में जब नशा किया हो जाता है तो फिर कुछ बदकिस्मत लोगों की वीडियोस भी बन जाती हैं, और ये फिर वीडियोस जो हैं ये एक्सप्लॉयटेशन का ज़रिया बन जाती हैं। और वही एजेंट्स जो हैं फिर इनसे पैसे भी लेते हैं, इनको नशा भी प्रोवाइड करते हैं, और इनके साथ और ज़्यादतियाँ भी हर किस्म की जो होती हैं। यहाँ से जो है ये लिबरलिज़म का खेल जो है वो शुरू हो जाता है, ठीक है। और लड़कियाँ जो है वो बज़ाहिर बहुत
اچھے گھرانوں سے شریف نظر آنے والی ان کے ساتھ بہت زیادتی کا کام جو ہے وہ شروع ہو جاتا ہے۔ تو ایک نمبر پوائنٹ میں جو آپ کو بتا رہا ہوں، یہ کام جو سٹارٹ کیا جاتا ہے یہ نشہ آور اشیاء سے کیا جاتا ہے۔ اگر والدین اپنے بچوں پہ نظر رکھیں اور ان کے بدلتے ہوئے بیہیویئر، ایٹیچیوڈ کا جائزہ لیں کہ وہ کس طرح ان کے اندر کوئی غیر معمولی تبدیلی آ رہی ہے، تو اپنے بچوں کو گہری بدنامی کی کھائی میں گرنے سے پہلے بچا سکتے ہیں۔ لیکن جو بچے ہاسٹل میں مقیم ہوتے ہیں، زیادہ تر وہ بدقسمت نکلتے ہیں کیونکہ پیرنٹس ان کے پاس نہیں ہوتے، اور یہاں یہ کام آتا ہے، یعنی رسپانسبلٹی جو ہے وہ تعلیمی اداروں کی ہے کہ انہوں نے پراکٹرز بنائے ہوں، اساتذہ کو یہ کام جو ہے اسائن کیا ہو کہ ان کے انسٹیٹیوشنز کے اندر ایسے کام نہ ہوں۔ یہاں مجھے ایک واقعہ یاد آ رہا ہے۔ یونیورسٹی اور کالجز خود سے طلبہ کو ایجوکیٹ کریں۔ مجھے یاد ہے کہ جب میں یو کے میں تعلیم حاصل کر رہا تھا تو ہر سیشن شروع ہونے سے پہلے ہماری جو ڈاکٹر تھی وہ اسٹوڈنٹس کو اکٹھا کرتی تھی اور ہر چیز کے بارے میں بریف کرتی تھی، خاص طور پر اوورسیز اسٹوڈنٹس کو نارکوٹکس اور یہ جو فرینڈشپ، فرینڈ اور گرل فرینڈ ہے، اس کے بارے میں بہت ڈیٹیل سے بتاتی تھی، اور بلکہ وہ اتنا اچھے طریقے سے یہ بتاتی تھی کہ آپ کا جو کلچر ہے اس کے مطابق آپ یہاں رہیں اور اپنا زیادہ سے زیادہ پڑھائی کی طرف توجہ دیں۔ تو یہ یونیورسٹیز جو ہیں یہ خود ان کی اپنی ذمہ داری ہے۔ اب ناظرین، کیا تمام یونیورسٹیز ایسی ہیں؟ ایسا نہیں ہے۔ تو یہ تمام یونیورسٹیز ایسی نہیں ہے۔ کچھ سوشل میڈیا پہ میں نے خبریں دیکھیں کہ جی پرائیویٹ سیکٹر یونیورسٹیز میں ایسا ہو رہا ہے۔ اس غلط فہمی میں بالکل نہ رہیں۔ جو پبلک سیکٹر یونیورسٹیز ہیں وہاں انداز ذرا مختلف ہو سکتے ہیں، لیکن دے آر ناٹ ایکسیپشنز، ٹھیک ہے؟ ادھر بھی بہت کچھ ہے اور اسی طرح گند ہے، اور بلکہ وہاں تو یہ ہے کہ یونینز وغیرہ ٹیچرز کی بنی ہوئی ہیں، اسٹوڈنٹس کی بنی ہوئی ہیں، وہاں جو مرضی ہوتا رہتا ہے، کوئی جرت نہیں کرتا ان کو کچھ کہنے کی جو ہے۔ تو یہ پلیز ڈونٹ میک ڈسٹنکشن کہ پرائیویٹ سیکٹر یونیورسٹیز میں ہو رہا ہے اور پبلک سیکٹر یونیورسٹیز جو ہے نا اس سے پاک ہیں، ایسا قطعاً نہیں ہے۔ اب میں اس طرف آتا ہوں کہ لڑکے لڑکیوں کو، یعنی اسٹوڈنٹس کو، اور خاص طور پہ لڑکیوں کو جب وہ ہائر ایجوکیشن انسٹیٹیوشنز میں جاتے ہیں تو تھوڑی سی کمپیریٹیولی آزادی وہاں ہوتی ہے۔ کچھ یہ جو ہے نا آزادی کا بوجھ کہنا چاہیے برداشت نہیں کر سکتے اور وہ غلط کاموں میں پڑ جاتے ہیں۔ تو اپنے آپ کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے خاص طور میں لڑکیوں کو کہوں گا، ان کو کیا کرنا چاہیے کہ وہ اپنا گروپس میں رہیں، گروپس بنائیں، اور ضروری نہیں کہ گروپس صرف لڑکیوں کو ہوں، اچھے خاندانوں کے شریف بچے جو ہیں، لڑکے جو ہیں، وہ بھی انہی یونیورسٹیز میں پڑھتے ہیں، اور سارے قطن ایسے نہیں ہیں کہ وہ منشیات کے لت میں پڑے ہوئے ہیں۔ ایسے گروپس کے ساتھ رہیں، آپ کام کرتے ہیں، گروپ ورک کرتے ہیں، اسٹڈی ٹورز پہ جاتے ہیں تو اپنے گروپ کے اندر رہیں، آپ پروٹیکٹڈ فیل کریں گے، اور اپنے اندر، اپنے ارد گرد جو ہے آپ اپنا ایک شیلڈ بنا لیں جس کو آپ اپنی پروٹیکشن شیلڈ کہیں، اور یہ آپ اپنے خاندانی وصف کے مطابق کسی لڑکے کو اجازت نہ دیں کہ آپ کی اس شیلڈ کو بریک کرے۔ یہ میں پھر بتاؤں گا کہ کام مذاق سے سٹارٹ ہوتا ہے، اور جب آپ دیکھیں کہ کوئی لڑکا جو ہے لبرٹی لینے کی کوشش کر رہا ہے تو فرسٹ ٹائم سنب کر دیں تاکہ دوبارہ اس کی جرت نہ ہو۔ جب آپ ایسا کریں گی تو وہ شیلڈ اتنی سٹرونگ ہوگی کہ خواہ وہ کوئی ٹیچر ہو یا کوئی اسٹوڈنٹ ہو یا ایون کوئی لڑکی آپ کی کولیگ ہو، آپ کی اس شیلڈ کے اندر داخل نہیں ہو سکے گی۔ کچھ یونیورسٹیز پہ یہ بھی الزام لگایا جا رہا ہے کہ وہ زیادہ سے زیادہ داخلہ کرنے کے لیے اپنی یونیورسٹی کے اندر یہ کھلا دھلا قسم کا ماحول رکھتے ہیں، اور لڑکوں اور لڑکیوں کی ملاقات پہ، میل ملاپ پہ وہ کوئی خاص جو ہے نا وہ نوٹس نہیں لیتے۔ یہ ایسا ہے، میرے علم میں بھی ہے،
اور یہ یقیناً ایسا ہے، لیکن ایٹ دا سیم ٹائم میں یہ آپ کو بتاؤں کہ سب یونیورسٹیز میں ایسا نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ اس لیے آپ کو اس چیز کا جو ہے وہ جب آپ کوئی ویڈیو بناتے ہیں یا خبر دیتے ہیں تو اس طرح جو سویپنگ سٹیٹمنٹ ہے کہ تمام پرائیویٹ سیکٹر انسٹیٹیوشنز میں یہ ہو رہا ہے یا تمام تعلیمی اداروں میں یہ ہو رہا ہے، تو یہ زیادتی ہے۔ نہ صرف زیادتی ہے، آپ کی اپنے ساتھ، معاشرے کے ساتھ، اپنی آئندہ آنے والی نسلوں کے ساتھ، اور پھر آپ اپنے ملک کو پوری دنیا میں بدنام کرتے ہیں۔ تو ایسی ویڈیو بنانے سے ذرا اعتراض کریں اور خبر جو ہے وہ اسپیسیفک کر کے دیں، تو کم از کم یہ ہے کہ جہاں پرابلم ہے اسی جگہ پہ جو ہے نا وہ ٹارگٹ کیا جائے۔ اب یہ ہے کہ یہ تو بات طے ہے، اور یہ وزارت داخلہ کو بھی پتہ ہے کہ یہ جو نارکوٹکس کا مسئلہ ہے یہ تمام انسٹیٹیوشنز میں جو دیر آر فیو ایکسیپشنز یہ سرایت کر چکا ہے۔ اور اس کا ڈاکٹر کون ہے؟ ڈاکٹر اس کی گورنمنٹ ہے۔ گورنمنٹ کو بڑا خاموشی کے ساتھ، بغیر تعلیمی اداروں کو بدنام کیے ہوئے اور بغیر میڈیا میں اتنا زیادہ شور مچائے ہوئے، بڑا سسٹمیٹک طریقے سے انٹیلیجنٹلی کانفیڈنس کے ساتھ جو ہے اس پہ جو ہے نا آپریشن سٹارٹ کرنا چاہیے، اور جلد جو ہے اس کا کوئی تدارک کر لینا چاہیے، کیونکہ جتنی دیر ہوتی جائے گی آپ کو پتہ ہے کہ یہ منشیات والے لوگ جو ہیں یہ بڑے اسٹرانگ ہیں۔ یونیورسٹیز سے فارغ ہونے کے بعد گورنمنٹ کو دفاتر، خاص طور پہ بڑے بڑے دفاتر جو ہیں ان کا بھی جائزہ لینا ہوگا کہ بڑے بڑے دفاتر کے اندر بھی یہ اس طرح کی منشیات اور پارٹیز اور بچیوں کو فارم ہاؤسز میں بلانا اور پارٹیز کرنا، اس قسم کا جو رواج پڑ رہا ہے، یہاں سے بہت سی خرابیاں جنم لے رہی ہیں۔ تو اس کو بھی مانیٹر کرنا ہوگا کہ اس کو کس طریقے سے ٹیکل کیا جائے، تاکہ ہماری جو آئندہ آنے والی نسلیں ہیں ان کو ہم سٹرانگ اور ایسا بنائیں کہ ایسی چیزوں میں نہ پڑیں تاکہ قوم تباہ و برباد نہ ہو۔ ناظرین، ایک بات بہت زیادہ امپورٹنٹ اور سمجھنے کی ہے کہ یہ اس لعنت سے چھٹکارا حاصل کرنے کے لیے تمام تر ذمہ داری جو ہے وہ گورنمنٹ پہ نہیں ڈالی جا سکتی، اور نہ صرف گورنمنٹ کی ہے، یہ زیادہ ذمہ داری جو ہے معاشرے کی اپنی ہے، والدین کی ہے، اور جو نوجوان لڑکے اور لڑکیاں ہیں ان کی اپنی ذمہ داری ہے۔ اگر نوجوان یہ تہیہ کر لیں کہ ہم نے اس گند کو اپنے پاس نہیں آنے دینا، تو وہ اس سے چھٹکارا حاصل کر کے بڑا ایلیگنٹلی، ریسپیکٹفلی، ڈگنیفائڈ طریقے سے اپنا کیریئر آگے لے کے جا سکتے ہیں۔ اللہ آپ سب کی حفاظت کرے۔ خالد اقبال یوٹیوب کی طرف سے آپ کے لیے بہت سی نیک تمنائیں اور دعائیں۔